अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। अल्लाह का शुक्र मैं ठीक, आई होप कि आप सब लोग भी ठीक ठाक होंगे। यहाँ पे जी तकरीबन 10 का टाइम हो चुका था। बच्चों का कमरा रहता था सफाई वाला, बाकी तो मैंने सारा घर नीट कर लिया था। बच्चे लेट ही सो के उठे थे क्योंकि उनको छुट्टी थी। यहाँ पे छुट्टियों को तो पता ही नहीं चलता, कभी इनका मदर डे आ जाता, कभी इनका फादर डे आ जाता, कभी इनको वैसे ही छुट्टी आ जाती। मैं कहती हूँ कि पढ़ाते कब है? मुझे लगता है पूरा साल के अंदर यहाँ सिर्फ ये कोई 4-5 महीने हैं जो पढ़ाते हैं, नहीं तो अमूमन यहाँ छुट्टियाँ ही चलती रहती हैं। अगर हम इनकी छुट्टियों को काउंट करें या फिर जो संडे मंडे की छुट्टी होती है उन सब को काउंट करें ना, तो छुट्टियाँ बस इतनी ही बनती हैं। पढ़ाई इतनी बनती है कि 6 महीने मैक्सिमम ना ये पढ़ाते हैं और 6 महीने यहाँ छुट्टियाँ चलती हैं। मेरे ख्याल में ये तकरीबन सब जगह पे सिस्टम है। पाकिस्तान में भी यही सिस्टम है कि वहाँ भी आए दिन कभी कोई छुट्टी हो जाती है, कभी कोई छुट्टी हो जाती है। खैर यहाँ पे जी हमने आलमोस्ट सफाइयों को डन कर लिया था। सफाइयाँ जी आलमोस्ट डन हो चुकी थी। उसके बाद जी फिर मैं जाने लगी थी किचन में, और बच्चों को जी मैंने कुछ ये ना फ्रूट्स वगैरह काट के दिए थे, तो बच्चों ने कुछ तो खा लिए थे, बाकी पड़े हुए थे। मैंने कहा इसको ले जाती हूँ साथ, हमें जाके फिर फेरा पड़ेगा कि जाके इसको उठा लाऊं, बेहतर है साथ ही ले जाती हूँ। पता है बंदा भूल जाता है, लेकिन ये है कि मुझे वापस नहीं आना पड़ा, पहले याद आ गया कि इसको उठा के लेके जाना है ना। उसके बाद जी फिर मैं आ गई थी दोबारा किचन में। यहाँ पे मैंने बनाना था जी बच्चों के लिए कबाब। इसके लिए मैंने ले लिया था कीमा, और साथ ही जी मैंने लहसुन अदरक और प्याज का पेस्ट बना लिया था। ये मैंने बच्चों के लिए बनाने थे, इसमें ज़्यादा मैंने स्पाइसेस नहीं ऐड करने, बस वही थोड़े थोड़े मैं ऐड करूँगी जो होती हैं जो स्पाइसेस ना। और ये स्पाइस जो है कबाब, ये मेरी बेटी कह रही थी मामा मैंने खुद रेडी करना है ना, तो बस वही डालती जा रही थी, मैं उसको बताती जा रही थी। पता है बच्चों को अमूमन शौक होता है कि जो मामा करती हैं ना उनका दिल होता है हम भी वही काम करें। हमारा भी यही हाल था कि जब हम छोटे थे ना, तो जो मामा लोग करते थे हम भी वही करते थे। लेकिन जैसे ही हम बड़े हुए हैं, जो शौक़ था, जब तक शौक़ था काम करने को दिल करता था, लेकिन जैसे ही वो मजबूरी बनी तो अब दिल करता कोई काम करे हम बस बैठे रहे। बस यही हाल हमारे बच्चों का भी है, उनका भी दिल है कि अब हम काम करें, लेकिन जब इनको भी काम करना पड़ना, उन्होंने कहना अल्लाह करे कोई झूठ ही हो, काम ना ही करना पे कोई और ही काम कर देना। यहाँ पे जी मुझे एक वाक़या याद आ रहा है, मेरे अब्बू सुनाते थे ये वाक़या कि पता पुराने ज़माने में लोग ऐसे ही करते थे। अक्सर जो बुज़ुर्ग हज़रात होते थे वो बैठ जाते थे और इसी तरह के किस्से कहानियाँ सुनाते थे कि एक वाक़या था कि एक अल्लाह का नेक बंदा था, वो बहुत ही अल्लाह ताला की इबादत करता था, बहुत ज़्यादा ही इबादत करता था। लेकिन ये है कि अल्लाह ताला को उसकी इबादत इतनी पसंद आई कि अल्लाह ताला ने एक दिन खुश होकर कहा कि बंदिया पूरियाँ, ये मैं तुम्हें बर्तन देता हूँ, तुम्हें गिफ्ट देता हूँ कि तुम ना ये ले लो, तुम्हारा कोई भी चीज़ खाने को दिल करेगा, तुमने इसकी तरफ देख के तो सोचना है, तो उसमें वो चीज़ बन जाएगी ना। उसका एक हमसाया था, उसने उसको देखा और कहा पूछा कि ये तुमने कैसे लिया है? तो वो कहता है कि मुझे अल्लाह ताला ने ना मेरी बड़ी इबादत की है, तो अल्लाह ताला ने खुश होकर मुझे ये दिया है ना। तो वो आदमी सोचता है कि ठीक है मैं भी ऐसे ही करता हूँ। वो खैर वो भी बड़ी देर अल्लाह की इबादत करता है, बड़ी इबादत करता है, और उसको भी जी एक दिन वो टाइम आ जाता है, अल्लाह ताला पूछते हैं बता तुमने क्या लेना है? वो कहता है अल्लाह ताला मुझे कुछ दे या ना दे, ऐसा करे कि जो हमारा हमसाया ना उससे वो बर्तन वापस ले ले। हमें उस वक्त भी बड़ी हंसी आती थी कि ऐसे कौन करता है कि बंदा अपने लिए कोई चीज़ मांगता है। लेकिन ये है कि हमारे जो थे ना अब्बू, वो बताते थे कि बाज़ लोग ऐसे होते हैं। खैर जब हम छोटे थे उस वक्त तो समझ नहीं आई, लेकिन अब जब बड़े हुए हैं तो तब पता चला वाकई लोग ऐसा करते हैं कि किसी को जो खुशी होती है या किसी के पास जो चीज़ होती है उसको देख के ये नहीं सोचते कि अल्लाह ताला इसको और दे या अल्लाह ताला इसके नसीब में ये अच्छा करे और हमें भी इस तरह की दे, ये नहीं सोचते। बस वो ये देखते हैं कि इसके पास जो चीज़ है या तो वो ख़राब हो जाए या फिर वो कहीं गुम हो जाए। ये नहीं कहना कि हमें भी इस तरह की मिले ना, खुश तो होना ही नहीं ना, इस तरह की कोई पॉजिटिव बात करनी है, नेगेटिव सोचना है, नेगेटिव बातें करनी है। इस तरह अमूमन पता नहीं क्यों लोग करते हैं, दूसरों की खुशियों को देख के खुश क्यों नहीं होते, हर वक्त एक ही रोना पिटना डालते हैं, उसके पास ये है हमारे पास नहीं। यार ये देखो उस बंदे ने कुछ स्ट्रगल की होगी, कोई मेहनत की होगी, तब भी उसके पास आई है। उसके पास है, हमें कहाँ से आसमानों से उठ के आ गई है। स्ट्रगल करनी पड़ती है, कोई भी चीज़ हो उसके लिए स्ट्रगल करना पड़ता है, उसके लिए मेहनत करनी पड़ती है, अपना आप मारना पड़ता है। अब हमें ले ले, अब हम अगर बैठे हुए हैं तो बड़ी खुशियों से बैठे हुए हैं, हमें जो रोटी है या कोई भी चीज़ है आसमानों से उतर के आती है। यार हमें इधर बड़ा कुछ करना पड़ता है, बड़ी मेहनत करनी पड़ती है, तब कहीं जाके जो महीने की होती है ना ज़रूरियात वो पूरी होती हैं। लेकिन जो देखने वाले होते हैं उनको तो होता है कि ये बड़े जी महलों में बैठे हुए हैं, बड़ी आसाइशें हैं, इनकी बड़ी मौजें हैं, दरख्तों से पैसे तार तार के तो ये खाते जा रहे हैं। यार ऐसा कुछ भी नहीं होता, मेहनत करनी पड़ती है, चाहे वो पाकिस्तान में हो चाहे हम इधर हों, कहीं भी हो, मेहनत तो हर बंदे को करनी पड़ती है। लेकिन ये है कि मेहनत कोई क्यों करता है, हर बंदा नहीं करता। अमूमन हर बंदा सड़दा ही है, किसी की खुशी ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ खुश नहीं होंदा ना।
خیر یہاں پہ جی ہم آ جاتے ہیں اپنی ویڈیو والے ٹاپک پہ دوبارہ. یہاں پہ جی میں بچوں کے لیے بنانے لگی تھی ساتھ بروکلی, بچوں کے لیے کباب وغیرہ تو میں نے بنا لیے تھے. بیٹا کہہ رہا تھا مجھے نگٹس وغیرہ بنا, وہ بنا دے نوڈل وغیرہ, اس کو نوڈل بنا کے دے دیے تھے. بیٹی کہہ رہی تھی مجھے نہ کباب بنا دے, اس کو کباب بنا دیے تھے. تو میں نے کہا کہ ایسا کرتے ہیں ساتھ نا بروکلی بنا دیتی ہوں, ایک ہیلتھی چیز ہو جائے گی. پتہ جو فرائی چیزیں ہوتی ہیں وہ نہیں اتنی اچھی ہوتی ہے تو چلو میٹ, لیکن یہ ہے کہ وہ ہے تو انہیلتھی نا. تو پھر میں نے کہا ایسا کرتے ہیں کہ ساتھ نا یہ بنا لیتے ہیں نا, بچے ذرا ہیلتھی بھی چیز کھا لے, مکس اپ ہو جائے دونوں چیزیں, کوئی زیادہ نہ پرابلم ہو. ساتھ ہی جی میں نے یہاں پہ جی بروکلی کو بوائل ہونے کے لیے رکھ دیا تھا. اور میں اپنے لیے جی بنانے لگی تھی لیڈی فنگر پنڈی. بنانا تو میں نے کچھ اور تھا لیکن فریج کھولی تو یہ نظر آ گئی, تو میں نے کہا یہی آج بنا لیتے ہیں, گرمی ہے تو اچھا لگے گا نا. تو بس اس کے لیے پیاز وغیرہ کاٹوں گی جی. اس کے بعد جو ہوتا ہے میتھڈ وہ سارے لوگوں کو پتہ ہے, اب اس کا کیا بتانا. آپ لوگ تو جی بڑے سمجھدار ہیں, آپ بھی کہتے ہوں گے کہ باجی جو ہے ہمیں وہ چیزیں بتا رہی ہے جو پہلے ہی ہمیں پتہ ہے, اس کو پتہ تو کچھ ہے نہیں, ہمیں پاگل سمجھا ہوا ہے. یار آپ لوگ بڑے ذہین ہو, بڑے سمجھدار ہو, میں کب کہتی ہوں جی. یہاں پہ جی بچوں کو پھر کھانا وغیرہ دیتے ہیں. ایک دفعہ تو وہ کباب جو تھے وہ کھا چکے ہیں, اب ان کو ساتھ جی میں نے بروکلی دینی تھی, تو اس لیے میں نے کہا تھا اب تھوڑی دیر ایسا کرے ویٹ کرے, جیسی بروکلی ہوگی پھر میں آپ کو دوبارہ دوں گی نا. یہاں پہ جی میں نے پین لے لیا تھا, پین کے اندر میں نے آئل وغیرہ ڈالا ہے. آئل وغیرہ ڈال کے اس کے اندر جی پیاز وغیرہ ڈال دیتی ہوں, اور اس کے بعد جی بچوں کو سرو کرتے ہیں. وہ جو ہم نے بروکلی اور کباب وغیرہ بنائے تھے وہ جی سرو کرتے ہیں. بچوں کو بھوک لگی ہوئی ہے, ساتھ ہی جو ان کی فرمائش شروع ہو گئی ہے کہ ماما کھانا کھانے کے بعد نا آپ نے ہمیں تھوڑی دیر کے لیے شپی پلس لے کے جانا ہے نا. تو میں نے کہا ٹھیک ہے اوکے کوئی بات نہیں, پہلے کھانا تو ختم کرے, میرا بھی کام ختم ہو گیا, گھر ہیٹ ہو گیا, ہر چیز ریڈی ہے. اس کے بعد جی پھر میں دیکھتی ہوں آپ لوگوں کو لے جاتی ہوں نا. تو یہاں پہ جی پھر میں بروکلی کی طرف آ گئی تھی. بروکلی بھی ہماری آلموسٹ ڈن ہو چکی تھی, بچوں کو دیتے ہیں. ویسے مجھے تو بروکلی بڑی اچھی لگتی ہے, پتہ ہے ایک تو ہیلتھی بھی بہت ہے, دوسری طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں نا بچے شوق سے کھاتے ہیں نا. تو بس پھر میں اس لیے زیادہ تر بچوں کو یہ چیزیں دیتی ہوں تاکہ وہ خوش بھی ہو جائیں اور ساتھ ان کو طاقت بھی ملے نا. تو بچوں کو یہاں جی میں نے پہلے کہا کہ آپ لوگ ادھر آ جائے کھانا کھا لے, لیکن وہ کہہ رہے تھے نہیں جی اب ہم ادھر بیٹھے ہوئے ہیں, آپ لوگ ادھر ہی لے آئیں. میں نے کہا جی کوئی بات نہیں, ہم جو مائیں ہیں بات ماننی ہے, ہم ایشین ماؤں کا یہی تو رٹا ہے کہ بچے جیسے کہتے ہیں ہم ویسے ہی کر دیتے ہیں. لیکن جو ہوتے ہیں نا ڈچ لوگ وہ نہیں کرتے, وہ کہتے ہیں نا ادھر کہا ہے تو ادھر ہی آئیں. میری مائنڈ کے اندر ایک بات آ رہی ہے کہ ایک دفعہ نا میں سٹی کے اندر تھی, ایک چھوٹا سا بچہ گرا, اس کی ماما جو تھی دور کھڑی تھی تو میں پاس تھی. میں اس کو نا اٹھانے کے لیے آگے بڑھی کہ چھوٹا بچہ گرا اس کو اٹھا دیتی ہوں. اس کی ماما نے کہا نو, آپ لوگ جہاں کھڑے ہیں وہیں کھڑے رہے, یہ خود ہی اٹھے گا. میں بڑی حیرت میں ہوئی کہ دیکھیں یہ بچے کو بھی کہتے ہیں کہ نہیں جو کام خود کیا وہ خود ہی کرو. ہم ایک دفعہ بچہ گر جائے تو کوئی گھنٹے ساڑھے لاڑ ہی نہیں مکدے ہے, ہائے تو ڈگ پیا, ہائے تینوں چوٹ لگی ہے. لیکن یہ وہ بچہ خود ہی اٹھا, اس نے ایک دفعہ بھی کچھ نہیں کہا. حالانکہ وہ بچہ رو رہا تھا, اس کو چوٹ بھی آئی تھی, لیکن اس نے ایک دفعہ نہیں کہا کہ چپ کر جا, ایسے کر لے وہ کر لے نا. خیر یہاں پہ جی بچوں کو ہم نے کھانا وغیرہ دے دیا تھا, وہ کھاتے ہیں. بیٹا جو ہے اس نے جو اپنے نوڈل کھا لیے تھے, اور ایک اس نے جی کباب لیا تھا, زیادہ نہیں تھا اس نے لیا. اور یہاں تک تھا جی میرا یہ ویڈیو. اچھا لگا ہوگا آپ کو, کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ آپ کو جو میری سٹوری تھی وہ کیسی لگی ہے. کہ جو لوگ دوسروں کی خوشیوں کو دیکھ کے خوش ہونے کے بجائے یہ کہتے ہیں کہ اس کی یہ چیز واپس ہو جائے. آپ لوگ ایگری ہیں تو ضرور بتائیے گا. مجھے تو لگتا ہے سب لوگوں نے ایگری ہونا ہے, کیونکہ سب لوگوں کے ساتھ ایسا ہی ہوتا ہے کہ دوسرے ان کی خوشیوں کو دیکھ کے خوش نہیں ہوتے, بلکہ یہ کہتے ہیں کہ یہ کبھی دکھ میں ہو جائے نا یہ بندہ, اس کی یہ چیز کبھی ایسا ہو خراب ہو جائے یا واپس ہو جائے یا ہمارے پاس آ جائے نا. عموماً سب کے ساتھ ہی ایسا ہوتا ہے, بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو کسی کی خوشیوں کو دیکھ کے خوش ہوتے ہیں. خیر یہاں تک ہی تھا جی میرا یہ ویڈیو, امید ہے آپ کو پسند آئے گی. مجھے دیجیے گا اجازت, میرا ڈھیر سارا پیار آپ لوگوں کے لیے, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں